आज से हम बहुत आगे हैं कि हमारे इदारे मजबूत हैं, हमारे यहाँ जमहूरियत जो है वो बहुत मजबूत है। हमारे कोई और ऐसा मुल्क नहीं होगा जहाँ पे इतनी आमरीतों के बाद फिर जमहूरियत बहाल हुई। और सियासी जमातें हैं हमारे यहाँ, जो लीडरशिप है वाइब्रेंट लीडरशिप है। और इसीलिए आपने देखा कि ये जो मामला है एक्सट्रीमिज़म का या इंतहा पसंदी का, उसमें, और ये किसी एक जमात का मामला नहीं है, और इसमें बिखरे हुए भी मुख्तलिफ जमातों में लोग हैं। मुझे यकीनन इसके ऊपर मुझे जो है वो तहसीन करनी चाहिए, जिस तरीके से एहसन इकबाल साहब ने, जिस तरीके से मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने मौलाना फजलुर रहमान के बयान के ऊपर जो उन्होंने जवाब दिए हैं, वो बड़े इस अमर का इजहार है कि हमारे यहाँ तमाम सियासी जमातों के अंदर लीडरशिप मौजूद है जो इस ख़तरे का एहसास करती है और उसको इससे निपटना चाहते हैं, बहैसियत कौम निपटना चाहते हैं। और बाकी तो देखिए, सियासत तो तब होगी जब कि हमारे यहाँ लॉ एंड ऑर्डर होगा। अगर ऑर्डर होगा, सियासत के लिए, जमहूरियत के लिए ऑर्डर होना बहुत इम्पॉर्टेंट है, और ऑर्डर होगा ही तो हम सियासत जो है उसको आगे बढ़ा सकते हैं। अब ये जो मामला है, इसको आगे लेके जाने के लिए जो हमारे रियासती कंट्रोल्स हैं, जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, वो तो होनी ही होनी चाहिए। लेकिन इसको साथ जिस तरीके से मैं जोड़ना चाहूँगा स्पोर्ट्स के साथ, ये तमाम जो मामलात हुए हैं, इनमें आप क्राउड देखेंगे तो वो सारा 15 से 25 साल का है। और यहाँ पर ये जो इवेंट करा रहे हैं हमारे जो कामयाब जवान का जो प्रोग्राम है, जो उस्मान डार लीड कर रहे हैं, और फिर हमारी जो इंटर प्रोविंशियल मिनिस्ट्री है जिसको डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा लीड कर रही हैं, इन्होंने ये जो प्रोग्राम बनाया है, ये बहुत ही एक शानदार प्रोग्राम है, जिसमें 15 से 25 साल के 6000 एथलीट्स जो हैं वो तो कल हिस्सा ले रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान एक मशल जलाएंगे, जिसके बाद इस बहुत ही शानदार स्पोर्ट्स मेले का आगाज़ होगा। और इसमें इन्होंने जो टीमें बनाई हैं वो तकरीबन 7 बड़े खेल हैं जिनको ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हर डिवीज़न को एक रीजन जो है वो डिक्लेयर किया गया है पूरे पाकिस्तान से। मुझे बहुत ही ज़्यादा इस बात की भी खुशी है कि जहाँ 3300 हमारे जो बच्चे हैं, जो यंगस्टर्स हैं, लड़के हैं, वो हिस्सा ले रहे हैं, वहीं पर 2700 लड़कियां इन स्पोर्ट्स में हिस्सा ले रही हैं। और ये एक वाइब्रेंसी जाहिर करती है पाकिस्तान की सोसाइटी की, पाकिस्तान के मुआशरे की, कि किस तरीके से हमारे यहाँ जो लड़कियां हैं वो बिल्कुल बराबर एक हिस्सादार हैं हमारे मुल्क की, हमारी रियासत की सियासत में, हमारी मईशत में और हमारी स्पोर्ट्स में। और ये जो इवेंट होने जा रहा है कल, इससे एक और मौका मिलेगा पाकिस्तान की यूथ को। हमारे यहाँ जो स्पोर्ट्स है, कौमें हमेशा हर तरह या ऊपर उठती हैं या हर तरह नीचे जाती हैं। हमने देखा कि जब हमारा यहाँ सियासत का डिक्लाइन हुआ, मईशत का डिक्लाइन हुआ, तो साथ ही हमारे यहाँ स्पोर्ट्स का भी डिक्लाइन हुआ। और अब आकर के बड़े तवील अरसे के बाद पाकिस्तान की क्रिकेट टीम एक परफॉर्मेंस दिखा रही है। अब इसके साथ हमारी जो ओलंपिक्स की कारकर्दगी थी उसमें बहुत तनकीद हुई और तमाम लोग ही उससे नाखुश थे। हमारी हॉकी तो तकरीबन ख़त्म ही होगी, स्क्वॉश जो है वो ही ख़त्म हो गई। सो अब एक हमारे पास अहम बात थी कि हम कैसे अपने स्पोर्ट्स को उठाएं। और ये जो प्रोग्राम है जिसके नतीजे में पाकिस्तान की तमाम जो डिवीजन्स हैं उनको रीजन्स डिक्लेयर करके उनमें टीमें बनाई गई हैं, उन टीमों को यहाँ पे आने का मौका दिया गया है। और इसके साथ साथ यही नहीं है, ये पूरे स्टेडियम्स जो हैं उनको अपलिफ्ट करेंगे। ये जो स्पोर्ट्स के यंगस्टर्स जो आएंगे उनके पीछे हुकूमत खड़ी होगी और उनकी सलाहियतों को उभारेगी। सो मेरे ख्याल में एक बहुत अहम ये एक आप समझिए कि मौका मिलेगा पाकिस्तान की यूथ को कि वो अपनी जो सलाहियतें हैं उनको बरूए कार ला सकें, और बजाय इसके कि हम गलत हाथों में अपने बच्चों को दे दें, हम उनको एक सही रास्ते के ऊपर लेके आएँ। और स्पोर्ट्स वो रास्ता है जिससे हमारी यूथ को अपनी तवानाइयाँ, अपनी एनर्जीज जो हैं वो सही रास्ते पे डालने का एक मौका मिलता है। 100 नौजवानों का पूल बनाया जाएगा, बाकायदा 5 दिन की कैंपिंग करेंगे हम उस रीजन के अंदर, और उधर से टीम्स को बनाने के बाद इनके अब जो रीजनल कॉम्पिटिशन्स हैं वो सूबाई सतह के ऊपर मैचेस करवाने के बाद हम एक नेशनल सुपर लीग की तरफ भी जाएंगे। और इंशाल्लाह ताला हमारा वादा था पाकिस्तान के नौजवानों के लिए
ان کی اکنامک امپاورمنٹ کے لیے پرائم منسٹر عمران خان نے 100 ارب روپے سے بزنس لون پروگرام کا آغاز کیا. اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے 10 ارب روپے کی لاگت سے ہم ان کو اسکل اسکالرشپس دے رہے ہیں جو 1 لاکھ سے زیادہ نوجوان لے چکے ہیں. میننگ فل انگیجمنٹ کے لیے ہم نے سپورٹس ڈرائیو کا آغاز کیا ہے جس سے انشاءاللہ تعالیٰ لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کو موقع دینے جا رہے ہیں. اسی طرح مزید اس کے جو انیشیٹیوز ہیں جس میں انوویشن لیگ ہے, گرین یوتھ موومنٹ ہے, یوتھ ڈیولپمنٹ سینٹرز جو کہ کامیاب جوان مرکز بننے جا رہے ہیں. جو وعدہ پاکستان کے نوجوانوں سے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کیا تھا ہم بڑی تیزی سے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی طرف بڑھ رہے ہیں. کل پرائم منسٹر عمران خان صاحب جب اس کا آغاز کریں گے تو پاکستان کے نوجوانوں آپ نے کامیاب جوان .gov.pk پہ جانا ہے. وہاں ہم نے رجسٹریشن فارم کھول دیا آپ کے لیے. پورے پاکستان سے آپ لوگ اپنے علاقوں سے رجسٹر ہو سکیں گے اور اس کے اوپر جو 12 سپورٹس ہم نے ڈالی ہیں میلز کے لیے اور 10 سپورٹس ہم نے رکھی ہیں فیمیلز کے لیے جس میں ہاکی, کرکٹ, فٹ بال, اسکواش, جوڈو, ریسلنگ, ویٹ لفٹنگ اور آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ مزید سپورٹس میں ہم جائیں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ پاکستان کے لاکھوں نوجوان کل سے خود کو رجسٹر کروائیں گے اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان کی تحریک کا سب سے بڑا یہ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام ہونے جا رہا ہے. اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے خاص ہدایات مجھے اور ڈاکٹر حمیدہ مرزا صاحبہ کو جاری کر دی ہیں کہ ہم نے سب کے ساتھ کوارڈینیشن کر کے ہم سندھ کے نوجوانوں کو بھی تنہا نہیں چھوڑیں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ سندھ حکومت بھی کم از کم سپورٹس میں ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی تاکہ ہم سندھ کے نوجوانوں کو بھی سپورٹس میں اوپر لے کے جا سکیں. سیالکوٹ کا واقعہ جو ہے وہ بلا شبہ عدم برداشت کا ایک عملی مظاہرہ ہے اور کھیلیں جو ہے وہ برداشت سکھاتی ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے جو پروگرام ہیں وہ ریگولر فیچر ہونے چاہیے تاکہ یہ قوم ہے جو جس طرح آپ نے کہا سیاست اور معاشرت کے ساتھ کھیلیں بھی یہ عثمان نے بھی یہی بات کی نا, تو آپ سمجھتے ہیں یہ ریگولر فیچر ہونا چاہیے پاکستان. عثمان نے یہی بات کی نا کہ یہ اتنا بڑا جو پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سپورٹس گالا سپورٹس ایونٹ کرنے جا رہے ہیں اور اس کو انہوں نے ریجنز میں ڈیوائیڈ کر دیے اور 8 ٹیمیں بنا دی ہیں. تو اب یہی ہوگا کہ انشاءاللہ اس سے آگے آئیں گے. جیسے کہ آپ میسج کو جو ہے انوالو کریں سپورٹس میں, جس طرح مسٹر نے کہا کہ اولمپکس میں ہم نے دیکھا کہ ہمارے بچے کے پوٹینشیل تھا ٹائمنگ تھی, ایسا پروگرام بھی اس میں شامل ہے کہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ہے ہمارے میڈلسٹ وہ یہی لا رہے ہیں نا آئیں گے اس پروگرام میں. یا دیکھیں ہمارے یہاں یہ بھی ایک تنقید کی جاتی رہی ہے کہ ہمارے پاس کوچز اچھے نہیں ہیں, ہمارے پاس وہ ایکسپیرینسڈ ٹرینرز نہیں ہیں. آج آپ نے میڈیا کے دوستوں نے دیکھا ہوگا کہ ہماری 12 سپورٹس میں سے ایک جو فٹ بال ہے جو برٹش لیجنڈ مائیکل اوون نے الحمدللہ لوگوں کو بھی موقع ملے گا. ایک ٹرانسپیرنٹ الیکشنز ہوں گی اور اس کے بعد جو آئیں گے بالکل ہم ان فیڈریشنز کے ساتھ کام کریں گے. ہم جینوئن فیڈریشنز کے بغیر کہیں بھی سپورٹس پروموٹ ہو ہی نہیں سکتا. تو ہم نے فیڈریشنز اور جینوئن فیڈریشنز کو بالکل سپورٹ بھی کرنا ہے اور آگے لے کے آنا ہے. دیکھیں میں ایک بات بڑی امپورٹنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ فواد چوہی صاحب نے بڑی زبردست بات شروع میں کی. جب تک ہم پاکستان کے لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کو ایک ہیلدی انگیجمنٹ ان کو ہم صحت مندانہ سرگرمیوں میں نہیں انگیج کریں گے, بیزی کریں گے, پھر خدا نہ خواستہ یہ سیالکوٹ جیسے شرمناک واقعات ہوتے رہیں گے. ہمارا پہلا مقصد دیکھیں کامیاب جوان سپورٹس ڈرائیو سے پاکستان کے لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کو ہیلدی سرگرمیوں میں انگیج کرنا ہے. اس کے بعد جو بھی کامیاب جوان ہیروز انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس سے حاصل کریں گے وہ نیشنل لیول پہ عالمی سطح پر انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کا پرچم بلند کریں گے اور سب کے ساتھ مل کے کام کریں گے.